आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो हर रंज गम को दूर करने के लिए एक ऐसा आसान सा अमल है। अगर आप इशा की नमाज के बाद 101 मरतबा इसको पढ़ लेते हैं तो गैब से मदद का दरवाजा आपके लिए खुल जाता है। ये आयत निहायत आसान है, बहुत ही खूबसूरत अमल है। इसके हवाले से चंद सच्चे वाकयात भी मैं आपसे जिक्र करूंगी जो मेरे खुद की आंखों देखे हैं। और हमेशा मेरी कोशिश होती है जब लाइव भी कोई मिलता है तो उसको वज़ाइफ वगैरह बताए जाते हैं, जब उनको फायदा हासिल होता है तो मैं आपसे जरूर जिक्र करती हूँ, ताकि आपका यकीन जो है वो और पुख्ता हो जाए अल्लाह ताला के कलाम पर, अल्लाह ताला के बतलाए हुए आमाल पर। और इसके हवाले से इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया है कि गाफिल है वो शख्स, मुझे ताज्जुब है उस शख्स पर जो किसी भी परेशानी में मुब्तला हो, किसी गम में मुब्तला हो, किसी रंज में मुब्तला हो और वो ये दुआ ना पढ़ता हो। ये बड़ी खूबसूरत दुआ है जो फिरौन के एक खानदान के एक आदमी ने पढ़ी थी और अल्लाह करीम ने उसको फिरौन से निजात अता फरमा दी थी। तो इतनी बड़ी हस्ती अल्लाह करीम है कि अगर उनसे मांगा जाता है तो फिरौन जैसे जो जालिम बादशाह से भी अल्लाह करीम निजात अता फरमा देते हैं। ऐसी मुसीबत है कि जिससे कभी इंसान सोच नहीं सकता कि मैं इससे निकल पाऊंगा, लेकिन अल्लाह करीम उससे भी निकलने के रास्ते बहाम फराहम कर देते हैं और आपके लिए गैब से मदद का दरवाजा खुल जाता है और आपकी हाजात जो वो अल्लाह करीम पूरी फरमा देते हैं। आज का वजीफा बहुत खास है। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल हर गम हर रंज को दूर करने के लिए है और ये इतना आसान अमल है। अगर आप इशा की नमाज के बाद इसको 101 मरतबा पढ़ लेते हैं तो हर रंज गम आपका खत्म हो जाता है हमेशा के लिए और आपके लिए गैब का दरवाजा खुल जाता है। एक बहन का मसला था जो कि ज्वाइंट फैमिली में रहती थी और उनका ज्वाइंट फैमिली सिस्टम भी ऐसा था जैसे कि गैर मुस्लिमों वाला, कि ना कोई हकूक का ख्याल रखा जाता था, ना किसी चीज की पासदारी थी और हर किस्म के मजालिम जो है वो उनके घर में होते थे और वो बड़ी परेशान थी, बहुत ज्यादा परेशान थी। उनसे मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनको ये वजीफा बतलाया कि आपने इशा की नमाज के बाद 101 मरतबा इसको पढ़ना है। व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, जो कि सूरह है ये कुरान करीम की, व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। ये जो है वो 101 मरतबा पढ़ने का मैंने उनको कहा और उन्होंने पढ़ा। अल्लाह करीम ने उनकी मुश्किलात को इस तरह से हल फरमाया कि उनके लिए बगैर किसी लड़ाई झगड़े के उनके लिए घर का इंतजाम फरमाया और माशाल्लाह से अपने घर में बड़ी खुश हैं। हर चीज अल्लाह करीम ने उनको अता फरमा दी। बहुत ही परेशान होती थी कि मैं किस तरह से इन मामलात से निकलूंगी, लेकिन मैंने उनसे ये कहा कि इसको यकीन के साथ पढ़े क्योंकि इसका तर्जुमा भी बड़ा प्यारा है और मैं अपना मामला खुदा के सुपुर्द करता हूँ। खुदा ताला अल्लाह करीम सब बंदों का निगरान है, अल्लाह करीम की निगाह में सब बंदे हैं। तो आपने ये इसका तसव्वुर भी दिमाग में रखना है कि मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ और फिर उसके दरमियान में आपने फिर अपने दिमाग में कुछ ऐसे ख्यालात नहीं लाने। जब अल्लाह के सुपुर्द मामला कर दिया जाता है तो फिर खुद से नहीं सोचा जाता, फिर खुद आप परेशान नहीं होंगे बल्कि मामलात को अल्लाह ही के सुपुर्द कर देंगे। और इशा की नमाज के बाद बैठकर चलते फिरते भी आप ये अमल कर सकते हैं। बैठकर एक जगह अगर तवज्जो से कर लेंगे और इस पर गौर व तफक्कुर कर लेंगे और इसके अल्फाजों पर गौर व फिक्र करके अगर आप इसको पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको इसका रिजल्ट बहुत ही जल्द मिलेगा। इस बहन ने जो है वो कम से कम जो 3 से 4 दिन ही किया था कि अल्लाह करीम ने उनके लिए इंतजामात फरमाए और उनके लिए अल्लाह करीम ने तमाम मामलात को दुरुस्त फरमा दिया, गैब का दरवाजा खोल दिया। उसके अलावा एक और बहन का औलाद के हवाले से मामला था कि उनके औलाद नहीं थी और उनसे जो है वो मैंने
کہا کہ آپ اس کو 101 مرتبہ پڑھیں۔ انہوں نے جب پڑھا تو اللہ کریم نے ان کو 10 سے 12 دن ہی ابھی ہوئے تھے پڑھتے ہوئے کہ اللہ کریم نے ان کو اولاد کی خوشخبری عنایت فرما دی۔ اور سب سے بڑی بات یہی ہے کہ انسان یقین سے کرے، جو معاملہ بھی ہے، جو بھی اس کی حاجت ہے، اس میں یقین جو ہے اس کا کامل ہونا لازمی ہے۔ جب یقین کامل ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ پر اپنی کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ اسی طرح سے ایک اور بھائی کا واقعہ ہے، انہوں نے میسنجر پر مجھ سے رابطہ کیا، میں نے ان سے وظیفہ ذکر کیا کہ آپ 101 مرتبہ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ کو آپ پڑھیں عشاء کی نماز کے بعد۔ ان کی پراپرٹی بک نہیں رہی تھی، کہہ رہے تھے کہ گاہک تو آتے ہیں لیکن اچھا ریٹ نہیں لگاتے ہیں، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ اللہ کریم سے اس کے ذریعہ سے مدد مانگیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی آپ کے لیے آسانی والے معاملات کریں گے۔ ابھی ان کو کرتے ہوئے ایک ہفتہ ہی گزرا تھا کہ بہت اچھا ان کا گاہک لگ گیا، جس قیمت پہ وہ چاہ رہے تھے بلکہ اس سے بھی 1-2 لاکھ ان کو اچھی قیمت پر ان کا وہ گھر جو ان کی پراپرٹی تھی وہ سیل ہو گئی۔ اسی طرح سے ایک اور بھائی تھے، ان کا جو ہے وہ رزق کا معاملہ تھا، انہوں نے کہا کہ رزق کی بڑی تنگی ہے، جاب کرتے ہیں لیکن برکت نہیں ہے اور بڑے ہی معاملات جو ہیں وہ خراب ہیں، تو ان کو بتایا گیا کہ آپ اس کو 101 مرتبہ پڑھیں۔ انہوں نے پڑھا تو ماشاء اللہ سے ان کا کہنا ہے کہ ان کو بہت اچھی جگہ، انہوں نے پہلے سے سی ویز جمع کروائی ہوئی تھی اور ان کو بہت اچھی جگہ سے کال آ گئی اور ماشاء اللہ سے آج ان کی جو تنخواہ ہے وہ 70,000 کے قریب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اسی طرح سے معاملات میں جو وہ مدد فرماتے ہیں جب آپ اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں، اور اس آیت کا ترجمہ ہی یہ ہے، میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں سب بندے ہیں۔ جیسے کہ میں نے ذکر کیا تھا، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے تعجب ہے شخص پر جو اس آیت کو جانتا ہو اور اس کے ذریعے سے مدد نہ مانگتا ہو، کہ وہ کسی رنج اور غم میں مبتلا ہو یا کسی مصیبت میں گرفتار ہو یا دشمن کا اس کو خوف ہو اور وہ یہ آیت کے ذریعے سے مدد نہ مانگتا ہو، تو مجھے تعجب ہے اس شخص پر۔ کیونکہ فرعون کے خاندان کے ایک آدمی نے اس کو پڑھا تھا، اللہ کریم سے مانگا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرعون جیسے انسان سے اللہ کریم نے نجات عطا فرمائی تھی۔ تو آپ اس کو دشمن کے حوالے سے بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو اگر آپ کا دشمن آپ کو پریشان کرتا ہے تو آپ اس کو دشمن کے حوالے سے بھی کر سکتے ہیں۔ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ کو عشاء کی نماز کے بعد صرف اور صرف 101 مرتبہ اگر آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ کو دشمن سے نجات بھی عطا فرمائیں گے، ہر رنج غم سے آپ کو دور کر دیں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم کر دیں گے۔ اور واقعات جو ہے وہ اس لیے ذکر کرتی ہوں تاکہ آپ کا یقین جو ہے وہ اور پختہ ہو جائے، اور یہ تمام کے تمام واقعات جو ہے وہ سچے واقعات ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ بھی یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا شروع کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ فرمائیں گے، کیونکہ یقین جو ہے وہ اعمال کی روح ہے۔ جس طرح سے بدن سے روح نکل جاتی ہے اور بدن کا کوئی معنی نہیں رہتا، اسی طرح سے اعمال ہے، اگر اس میں یقین نہیں ہوگا تو پھر اس کا کوئی بھی آپ کو مقصد حاصل نہیں ہوگا، وہ اسی مردہ جسم کی مانند ہوگا کہ جس کو دفنانے کے علاوہ اور ہمارے پاس کوئی کام نہیں ہے۔ اسی طرح سے اعمال بھی جو مردہ ہو جاتے ہیں، اگر اس میں یقین کی روح نہ پھونکی جائے تو یقین کا پانی ڈالتے ہوئے اگر پروان چڑھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ہر معاملہ میں اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہو جائیں گے، آپ کی مدد فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، آخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اللہ حافظ۔